बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। नाजरीन, मैं हूं तारिक चौधरी। आप मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, मैं पिछले एक महीने से बैरून मुल्क था और अभी मैं वापस आया हूं। वापस आने के बाद मेरी तबीयत कुछ नासाज थी। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरोफियत से होंगे। नाजरीन, मियाँ नवाज शरीफ साहब को किसने निकाला? हमारे मुल्क के ताकतवर अदारे ने, अदलिया ने या नैब ने, या इन तीनों ने? मियाँ नवाज शरीफ साहब जब से बैरून मुल्क गए अदालत से रिलीफ लेकर, और उनको तकरीबन 4 साल होने को है। अब तक उन्होंने कई दफा पाकिस्तान आने की तारीख दी, लेकिन वो पाकिस्तान नहीं आए। अब फिर उन्होंने 21 अक्टूबर को पाकिस्तान आने का कहा है, और अब देखना यह है कि 21 अक्टूबर को भी वो पाकिस्तान आते हैं या पिछली तारीखों की तरह अपना वो जो आने का फैसला है वो तब्दील करते हैं। लेकिन इस बार तो कभी यकीन है कि वो 21 अक्टूबर को पाकिस्तान पहुंचेंगे। और नाजरीन, जब से वो पाकिस्तान से बाहर हैं वो कुछ नामुकम्मल जुमले बोल रहे हैं, लेकिन अब उन्होंने अपने आने से 2 हफ्ते पहले वो जो नामुकम्मल जुमले थे उनको मुकम्मल कर दिया है। उन्होंने कहा है कि एक मुंतखब वजीर आज़म जिसको करोड़ों लोग मुंतखब करते हैं और करोड़ों लोगों का मैंडेट लेकर आता है, और वो जब लोड शेडिंग खत्म करता है तो 4 जज मिलकर उसको चलता करते हैं और उसको जेल में डाल देते हैं। आखिर इनके पीछे कौन है? उन्होंने नाम लिए साबिक आर्मी चीफ के जनरल बाजवा का और जनरल फैज़ हमीद का, और उन्होंने कहा कि इनके आलाकार साकिब निसार और खोसा हैं। इनके अलावा उन्होंने एक जो सिटिंग जज है इजाजुल अहसन, उनका नाम भी लिया, और उन्होंने जो पनामा वाले हैं उनका भी नाम लिया है। तो इस तरह नैब के जो साबिक चेयरमैन जस्टिस जावेद साहब वो भी इसमें आते हैं। उन्होंने कहा कि ये अपने मुल्क के साथ क्या किया है, और जिन्होंने ये किया है वो यकीनन मुजरिम हैं, उनका एहतसाब होना चाहिए, उनसे पूछा जाना चाहिए। और ये सारी बातें मियाँ नवाज शरीफ ने जो उनका गुजरांवाला का जलसा था उसमें भी की थी, और उन्होंने उस वक़्त उस जलसे में जो उस वक़्त के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल बाजवा और फैज़ हमीद जो उस वक़्त बहुत ज़्यादा ताकतवर थे, उनका नाम उस वक़्त गुजरांवाला के जलसे में भी लिया था। अब मियाँ नवाज शरीफ साहब ये बयानियाँ लेकर वो पाकिस्तान में आने वाला जो इलेक्शन है इस बयानिए पे वो कितना कामयाब हो सकते हैं, उनका वोट बैंक इस बयानिए से कितना बढ़ सकता है, पाकिस्तानी कौम कितना उनके साथ दोबारा जुड़ सकती है, उनके जो वोटर हैं जो उनसे दूर गए थे अब वो वापस आ सकते हैं इस बयानियों को लेकर या नहीं आ सकते। ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा जब मियाँ नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान में होंगे, और फिर ये देखा जाएगा कि उनके वोटर वापस आते हैं, पाकिस्तानी कौम उनके साथ कितना जुड़ती है। नाजरीन, पाकिस्तान आने के बाद चूँकि मियाँ साहब अदालत से रिलीफ लेकर गए थे, अदालत से कुछ हफ्तों का कहकर गए थे, पाकिस्तान आने के बाद क्या उनको फिर अदालतों का सामना करना पड़ेगा? वो जो उनके खिलाफ केसेस हैं उनका सामना करना पड़ेगा, उनको दोबारा जेल जाना पड़ेगा, या फिर उनके पीछे कोई ऐसी ताकतवर हलकों की मदद है कि वो इतने वसूख से कह रहे हैं कि मुझसे लिखवा लो, मैं इंशाल्लाह चौथी बार वज़ीर आज़म बनूंगा। इससे तो यही लगता है कि उनकी जिस तरह किसी के साथ डील हो गई है, जब वो पाकिस्तान आएंगे तो उनके जो केसेस हैं वो भी सारे ख़त्म हो जाएंगे और उनको 2/3 मैंडेट भी मिल जाएगा, और पाकिस्तानी अवाम भी उनके साथ होगी, और उनको आने वाला जो इलेक्शन है वो 2/3 अक्सरियत से जितवाएगी, और वो पंजाब में और फिर वफाक में हुकूमत बनाने के लिए ये मैंडेट लेकर पंजाब और वफाक में हुकूमत बना ले। नाज़रीन, अब तक की इतलात के मुताबिक नवाज शरीफ लाहौर एयरपोर्ट पर उतरेंगे और वहाँ से फिर हेलीकॉप्टर के ज़रिए मीनार पाकिस्तान जलसागाह में पहुँचेंगे, और वहाँ पर फिर वो अपने जो वोटर हैं जो वहाँ पे लोग आए होंगे उनसे खिताब करेंगे। उसके बाद फिर 2 राय है, एक तो ये कह रहे हैं कि हज़रत अली हजवेरी के मज़ार पर हाज़री देंगे और फिर जाती उम्रा जाएंगे, और कुछ हल्के ये कह रहे हैं कि मीनार पाकिस्तान जलसागाह से खिताब करके ही वो वापस जाती उम्रा चले जाएंगे, और जाती उम्रा रैली की शक्ल में जाएंगे
یا پھر ہیلی کاپٹر کے ذریعے جاتی عمرہ پہنچیں گے، یہ ابھی کچھ کہنا قبل از وقت ہے۔ ناظرین، چونکہ پچھلے جو 16 مہینے تھے اس میں میاں نواز شریف صاحب کے چھوٹے بھائی میاں شہباز شریف کی حکومت تھی، تو میاں شہباز شریف کی جو حکومت تھی اس میں مہنگائی کا انہوں نے طوفان کھڑا کر دیا تھا، اور پیٹرول کی جو آج قیمت چل رہی ہے وہ 333 روپے ہے، اور بجلی بہت زیادہ مہنگی ہے۔ جو پاکستانی عوام ہے وہ مہنگائی کے ہاتھوں پس رہی ہے اور ان کا جینا محال ہو گیا ہے، اور ان چیزوں کو دیکھ کر تو لگتا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نواز 2/3 اکثریت لینے میں کبھی بھی کامیاب نہیں ہوگی، اور کبھی بھی پنجاب میں یا وفاق میں حکومت بنانے کی پوزیشن میں نہیں ہوگی۔ تو لیکن اگر وقت نے ساتھ دیا پاکستان مسلم لیگ نواز کا، تو پھر میاں نواز شریف کو چوتھی بار وزیر اعظم بنانے سے کوئی نہیں روک سکتا، اور اگر ان کو پاکستانی قوم 2/3 مینڈیٹ دے گی تو پھر وہ پنجاب میں بھی حکومت بنا لیں گے اور وفاق میں بھی آسانی سے حکومت بنا لیں گے۔ جب میاں نواز شریف حکومت میں آ جائے گا، کیا وہ اس پوزیشن میں ہوں گے کہ جو انہوں نے نام لیے ہیں ان کا احتساب وہ کر سکیں گے؟ لیکن ابھی تک تو جو ہمارا پاکستان کا طاقتور ادارہ ہے، ان کے جو ریٹائرڈ لوگ ہوتے ہیں، ایک حد تک وہ ادارہ ہمارے جو پاکستان کے سیاستدان ہیں، جو سیاسی پارٹیاں ہیں، ان کی جو مخالفت ان ادارے کے جو ریٹائرڈ ملازم ہوتے ہیں ان کے خلاف ایک حد تک وہ سنتے ہیں، اس کے بعد پھر وہ طاقتور ادارہ اپنے جو ریٹائرڈ ملازمین ہوتے ہیں ان کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے۔ تو اس سے تو لگتا ہے کہ وہ نام جو میاں نواز شریف صاحب نے لیے ہیں ان کا احتساب ان کے لیے بہت مشکل ہوگا۔ اسی طرح لگتا ہے کہ جس طرح پرویز مشرف کے ساتھ میاں نواز شریف کا ایک تعلق تھا، اس میں میاں صاحب کامیاب ہوئے یا ناکام ہوئے، یہ تو ایک تاریخ کا ایک حصہ ہے۔ تو اب یہ جو سچویشن ہے یہ بھی ویسی ہی میاں صاحب نے بنا لی ہے کہ ان طاقتور اداروں کے ساتھ اپنا بیانیہ جو ان کے خلاف بنا لیا ہے، تو اس سے میاں صاحب کو کیا حکومت بنانے میں مدد ملے گی یا نہیں ملے گی، یہ تو اب آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ ناظرین، پاکستان مسلم لیگ نواز کی چیف کوارڈینیٹر مریم نواز آج کل میاں نواز شریف کے آنے کی تیاریوں میں مصروف ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ مینار پاکستان میں 1 لاکھ کرسیوں کا انتظام کیا گیا ہے، اور ہماری کوشش ہے کہ مینار پاکستان کا یہ جو جلسہ ہوگا یہ پاکستان تحریک انصاف کا جو جلسہ ہوتا ہے مینار پاکستان میں اس سے کہیں زیادہ ہوگا۔ 1 لاکھ لوگ کرسیوں پر ہوں گے، اور آس پاس جو سڑکیں ہیں اور باقی جو آس پاس پارک کا ایریا ہے وہاں پہ بہت سارے لوگ کھڑے بھی ہوں گے اور سڑکوں پر بھی ہوں گے۔ اس طرح ہم پاکستان تحریک انصاف کا جو بہت بڑے جلسے ہوتے ہیں ان سے بڑا جلسہ کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے، اور ہم نے اپنے جتنے بھی ایم پی ایز، ایم این ایز اور جتنے بھی ٹکٹ ہولڈر ہیں ان کی ڈیوٹیاں لگائی ہیں کہ وہ اپنے حلقوں سے زیادہ لوگ لے کر آئیں۔ ناظرین، کچھ تجزیہ کار تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جتنے وثوق سے نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں آنے کے بعد انشاءاللہ الیکشن بھی جیتوں گا اور مجھے 2/3 اکثریت بھی ملے گی، لیکن یہ بات ناممکن سی لگتی ہے۔ یہ تو ہتھیلی پہ سرسوں جمانے کے مترادف ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ میاں نواز شریف آنے کے بعد، بے شک انہوں نے یہ بیانیہ جو مختلف اداروں کے خلاف انہوں نے بنایا ہے، اس بیانیے پہ بھی وہ اپنے ووٹر دوبارہ سے اکٹھے نہیں کر سکتے اور نہ ہی وہ 2/3 اکثریت حاصل کر سکتے ہیں۔ لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کے زرداری صاحب جو مفاہمت کے بادشاہ سمجھے جاتے ہیں، آخر ان کا بھی پاکستانی سیاست میں بڑا کردار ہے، اور آنے والے الیکشن میں ان کی جو مفاہمت ہے وہ کیا رنگ لائے گی؟ کیا وہ دوبارہ سے سندھ میں حکومت بنانے کی پوزیشن میں ہوں گے، اور وفاق میں وہ کتنی
वजारतें लेने की पोजीशन में होंगे। इसके बाद नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वो तो अब जो 9 मई का वाक़या हुआ था उसके बाद बिल्कुल टूट फूट का शिकार है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब वो जेल में हैं और उनके जो करीबी साथी जिन्होंने अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं छोड़ी, वो भी कुछ जेल में हैं और कुछ छुपे हुए हैं, लेकिन उनको भी एक एक करके पकड़ा जा रहा है। और आने वाले इलेक्शन में अगर तो इमरान खान जेल के अंदर ही होते हैं और जो उनके करीबी साथी हैं जिन्होंने अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं छोड़ी वो भी जेल में होते हैं, तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो आने वाला इलेक्शन है उसमें क्या मुस्तकबिल होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसमें अपने कैंडिडेट किस तरह खड़े करेगी, और अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने कैंडिडेट खड़े करेगी तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन का जेल में होना, तो उनका जो वोट बैंक है वो तो अभी तक प्रॉपर वैसे का वैसा ही है, बल्कि वैसा नहीं, इमरान खान के जेल के अंदर होने की वजह से उनका जो वोट बैंक है वो पहले से बड़ा है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे अभी बहुत कड़ा इम्तहान चल रहा है। नाजरीन, अब तक के लिए इतना ही, इंशाल्लाह मिलेंगे अगले व्लॉग में, तब तक के लिए इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद।